बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। टीएलपी के धरने की अपडेट्स के साथ ये हमारी आज की सेकंड वीडियो है और इससे पहले मैं आपको ये बता चुका हूँ कि इस धरने का मकसद क्या था। आप जाके वो पहली वीडियो मेरे चैनल के ऊपर देख सकते हैं, मैं उसका लिंक भी जो है वो इस वीडियो में लगा दूँगा। अभी आपको इस हवाले से अपडेट करना है कि अभी जो पेशरफ्त है काफिले के हवाले से वो क्या है और हुकूमत के हवाले से जो इस वक्त अहम मालूमात सामने आ रही हैं वो आपको बतानी है। इससे पहले एक चीज़ यहाँ पे मैं ये कहना चाहता हूँ कि बारहा मरतबा जो है वो हुकूमती नुमाइंदों की तरफ से ये कहा गया, वज़ीर दाखिला की तरफ से ये कहा गया कि हम खुद जो हैं वो सरकार पासलातो वस्सलाम के सिपाही हैं, उनसे मोहब्बत करने वाले हैं और कैसे मुमकिन है कि हम उनके ख़िलाफ़ कोई काम होता देख लें। लेकिन मैं यहाँ पे एक स्टेटमेंट ये ऐड करना चाहता हूँ कि काश के ऐसा होता कि कोई एक रहनुमा उलमा आपके पास जाके, यानी सरकारी ओहदों पे जो लोग फाइज हैं उनके पास जाके अहद के बारे में भी हमारे दीन और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात आपको बता सकते हैं कि जो वादा खिलाफी है उसके बारे में हमारी शरीयत क्या कहती है। और फिर इस वादे को कबल कोई 2-2.5 साल गुजर चुके हैं लेकिन आपने अभी तक उसके ऊपर पूरा नहीं किया। दूसरी बात इसके ऊपर ये है कि ये मैं स्टेटमेंट्स जो सामने रख रहा हूँ ये मरकजी रहनुमा टीएलपी की तरफ से हैं, इसमें अभी तक मेरा कोई ज़ाती तज्जिया नहीं है। टीएलपी के जो रहनुमा है उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि, और अगर इसको मैं स्टेटमेंट को दूसरे तनाज़ुर में भी देखूँ तो मुझे ठीक ही लग रही है। वो कहते हैं कि पाकिस्तान की तारीख में कोई ऐसा बड़ा कारनामा बता दीजिए जो बग़ैर किसी जो स्ट्राइक्स होती हैं, जो एहतजाज होते हैं, जो सड़कों पे निकला जाता है, जो सड़कों पे निकल के अपनी बात मनवाई जाती है, कोई एक बड़ा ऐसा कारनामा बता दीजिए जो इस तरह सड़कों पे बाहर निकलने के बगैर हुकूमत ने माना। जब तक आप सड़कों पे निकल के मज़ाहमत नहीं करते, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के हुक्मरान जो हैं उनके कान के ऊपर जूं भी नहीं रेंगते। आपको याद होगा नून लीग ने एक बड़ा ज़बरदस्त लॉन्ग मार्च किया था, अदालत के जो हमारे वकला थे, हमारे जो जज थे उनके हक में। इसी तरह से पीटीआई ने जो है वो अपने दौर में एक बहुत बड़ा लॉन्ग मार्च किया नून लीग की हुकूमत के खिलाफ। तो मिसालें जो है वो भरी पड़ी हुई। अगर इसको मैं तारीख के कॉन्टेक्स्ट में और पस मंजर में देखूं तो मुझे चीज़ें ठीक भी लगती। दूसरा जो है वो अभी इस हवाले से आपको अपडेट करना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो लाहौर पहुँच चुके और लाहौर के अंदर उनकी 2 बड़ी मुलाकातें इस वक्त जो हैं वो हुई हैं। एक मुलाकात जो है वो चौधरी सरवर के साथ हुई है और दूसरी मुलाकात जो है वो पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के साथ हुई है। और इन्हीं मुलाकातों के बाद अभी तक जो हुकूमत की तरफ से सबसे पहले पेशरफ सामने आई वो ये सामने आई कि हमने टीएलपी के साथ मुज़ाकरात करने के लिए टीम जो है वो बना दी है और उस टीम के हवाले से जो है वो 2 नाम सामने आए हैं। एक नाम जो है वो राजा बशारत साहब का सामने आया, दूसरा नाम जो है वो चौधरी ज़हीरुद्दीन का नाम सामने आया। इन दोनों के ऊपर मुश्तमिल टीम जो है वो टीएलपी के मरकजी रहनुमाओं के साथ मुलाकात करेगी, मुज़ाकरात करेगी और कोशिश करेंगे कि बातचीत के थ्रू जो है वो मसले को सॉल्व कर दिया जाए। एक चीज़ जो इस वक्त क्या सराहियाँ लग रही हैं और क्या सराहियाँ हो रही हैं और जो मुझे भी समझ आ रही है कि ऐन मुमकिन है कि साद रिजवी को जो है वो रिहा कर दिया जाए और इस सारे मसले को जो है वो इसी तरीके से ठंडा किया जाए। मेरे नज़दीक जो है वो कोई दूसरा सलूशन इसका इस वक्त बनता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, अभी बात करते हैं काफिले की। ये हुकूमत की तरफ से तो हमने आपको बता दिया, जो मुझे लगता है कि कल शाम तक ही जो है वो इसके ऊपर बातचीत हो जानी चाहिए थी ताकि इतनी ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल, खौफनाक सूरत हाल लाहौर के अंदर और बिलखसूस पंजाब के अंदर ना पैदा होती। अब जो टीएलपी का काफिला है वो लाहौर के जो मरकजी धरना था इनका मुल्तान रोड के करीब, वहाँ से जो है वो निकल चुके हैं और बड़ी सारी तादाद में जो है वो लोग उस काफिले में शिरकत कर रहे हैं। जैसे जैसे इतलात मौसूल, आपको मालूम होगा शायद लाहौर के अंदर तकरीबन 50-60% प्लेसेस के ऊपर जो है वो इंटरनेट सर्विसेज मुअत्तल कर दी गई हैं ताकि, क्योंकि ऐसा होता था कि जब टीएलपी के कोई धरना होता था, ये कोई भी ऐसा धरना जो हुकूमत के खिलाफ होता था तो मेन स्ट्रीम मीडिया तो उसको कवर नहीं करता, तो उसको जो है वो फिर सोशल मीडिया के थ्रू सारे लोगों के तक उसका जो मैसेज है, पैगाम है, उसको पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन अभी जो है वो इंटरनेट सर्विसेज भी मुअत्तल कर दी गई। तो जैसे जैसे इतलात मौसूल हो रही हैं हम आपको अपडेट कर रहे हैं। अभी जो है वो ये इतलात हैं कि बड़ी तादाद में काफिले जो हैं वो काफिले के अंदर मिलते जा रहे हैं
اور جو لاہور کا مرکزی مین دھرنا تھا اس کے اندر اتنی ساری تعداد میں لوگ شامل ہونا شروع ہو چکے ہیں کہ شاید مشکل ہے کہ کنٹینرز بھی روڈ جو ہیں وہ بلاک کر سکیں اور دھرنے کو منتشر کیا جائے. 2 پلان دیے گئے ہیں مرکزی رہنماؤں کے طرف سے. ایک اسلام آباد پہنچنے کے حوالے سے ایک پلان دیا گیا ہے کہ اگر کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی حکومت کی طرف سے, اگر کوئی ریزسٹنس نہیں ہوتی, ہمارے اوپر جو ہے وہ کوئی لاٹھی چارج یا کوئی اور معاملات نہیں ہوتے, تو پھر ایک پلان جو ہے وہ اس طرح سے دیا گیا. پھر دوسرا پلان جو ہے وہ دیا گیا ہے کہ اگر حکومت کی طرف سے کوئی اس طرح کی کارروائی ہوتی ہے, کوئی معاملات ہوتے ہیں, تو پھر ہم نے جو ہے وہ کیا ایکشن لینا ہے اور کس طرح سے ہم نے فیض آباد اور اسلام آباد جو ہے وہ پہنچنا ہے. دونوں چیزیں جو ہیں وہ یہ سامنے آ رہی. اب یہاں پہ صورتحال جو بننے جا رہی ہے نا, وہ بڑی خطرناک اس لحاظ سے بننے جا رہی ہے کہ اس دھرنے کے اندر خالی جو ٹی ایل پی کے لوگ ہیں صرف وہ نہیں ہیں. میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں آپ کو تفصیلی طور پہ بتایا تھا کہ پی ڈی ایم کے لوگ بھی اس دھرنے میں شامل ہیں. اس دھرنے میں جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی کال کے اوپر بھی لوگ شامل ہیں. اور صبح تک تو جو رانا ثناء اللہ تھے ان کی پریس کانفرنس اور ان کی کال تھی. ابھی لیٹسٹ جو ہے وہ شہباز شریف کی طرف سے بھی کال آئی ہے تمام لوگوں کو کہ مہنگائی کے خلاف وہ سڑکوں کے اوپر آئیں اور عمران خان اور حکومت کے خلاف جو ہے وہ آ کے آپ لوگ سڑکوں کے اوپر احتجاج کریں. پورے ملک کے اندر جس طرح سے مہنگائی کا طوفان بھرپا ہوا پڑا, تو اس لیے یہ زیادہ خطرناک صورتحال اس لیے بنتی جا رہی ہے کہ اس میں اب شاید یہ تفریق کرنا ہی مشکل ہو جائے کہ کون سے جو لوگ ہیں وہ ٹی ایل پی کے ہیں, کون سے لوگ جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے لیے نکلے ہیں, کون سے لوگ جو ہیں وہ مہنگائی کے خلاف نون لیگ کی کال پہ نکلے ہیں. تو یہ فرق کرنا مشکل ہو جائے گا. پھر جب یہ فرق کرنا مشکل ہو جائے گا تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر سعد رضوی کو رہا بھی کر دیا جاتا ہے تو شاید حالات پھر بھی اتنی جلدی کنٹرول نہ ہو, کیونکہ جب سعد رضوی کو رہا کیا جائے گا تو ٹی ایل پی کے لوگوں کو تو یہ کہا جائے گا کہ آپ جو ہیں وہ گھروں کو واپس چلے جائیں, لیکن یہ فرق اس وقت مجمع کے اندر نہیں کیا جا سکے گا کہ کون سے لوگ پی ڈی ایم کے ہیں, کون سے لوگ ٹی ایل پی کے ہیں, کون سے لوگ مسلم لیگ نون کے ہیں, کیونکہ مجمع کی ایک اپنی سائنس ہوتی ہے, ایک اپنی سائیکالوجی ہوتی ہے اور مجمع کی ایک اپنی ہیبت بھی ہوتی ہے. تو اس ساری صورتحال میں خدا نہ خواستہ کوئی ایسے کام نہ ہو, کوئی ایسی چیز نہ ہو جس کے اندر پاکستان کو, ریاست کے اداروں کو, عام لوگوں کو جو ہے وہ نقصان پہنچے. حکومت کو جس طرح سے حکومت نے اس وقت یہ ایکشن لیا ہے کہ ٹی ایل پی کے مرکزی جو رہنما ان کے ساتھ ایک کمیٹی بنا دی گئی اور بات چیت جو ہے اس کا معاملہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے, یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ان کو کل شام تک کر لینا چاہیے تھا. اور اسی طریقے سے ان کو اپوزیشن کے ساتھ بھی بات کرنی چاہیے, کیونکہ بڑے سارے ایسے شرپسند عناصر ہوں گے, میں بار بار یہ دہرا رہا ہوں, کہ جو ان دھرنوں کے اندر اپنا یہ دھرنے استعمال کر کے اپنے مقاصد کے لیے جو ہے وہ پاکستان ریاست اور پاکستان کے اداروں کے اوپر کوئی بھی خدا نہ خواستہ الٹا کام کر سکتے ہیں. اور عین ممکن ہے کہ اس وقت پاکستان اندرونی اور بیرونی جس طرح کے حالات سے گزر رہا ہے, عین ممکن ہے کہ دشمن بھی ان حالات کا فائدہ اٹھا سکتا ہے. لیکن ابھی دیکھنا یہ ہے کہ جو حکومت کی طرف سے کمیٹی بنائی گئی ہے اس کی طرف سے نیکسٹ اپڈیٹ ہمارے تک کیا پہنچتی ہے اور ٹی ایل پی کے اور حکومت کے مذاکرات کتنے کامیاب ہوتے ہیں. ابھی مجھے آپ اجازت دیجیے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا عام ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا عام ناصر ہو. خدا حافظ.